What if India and Pakistan never separated? पाकिस्तान का नाम पाकिस्तान है because it's an acronym for Afghania, Kashmir, Sindh and Balochistan. Makes sense. But the question is कि इंडिया का नाम इंडिया क्यों है? इंडिया का नाम आया है from the Indus River, जिसको संस्कृत में सिंधु कहते हैं. Ancient Greeks इस ज़मीन को इंडोस कहते थे and चेंज होके इंग्लिश में इंडिया ब्रिटिश ने ऑफिशियली सब कॉन्टिनेंट का नाम बना दिया. करंटली इंडिया में इंडस रिवर नहीं है, पाकिस्तान में है. सो इंडिया का नाम जिस पे रखा गया पार्टीशन की वजह से वो उससे अलग हो गया. आई लाइक दिस थॉट क्योंकि इससे पार्टीशन का असल मतलब समझ आता है. ब्रिटिश ने एक मैप पे रैंडम लाइंस बना दी और उससे करोड़ों लोगों की जिंदगियां हमेशा के लिए बदल गई. बट व्हाट इफ ये लाइंस ना बनती? व्हाट इफ ब्रिटिश हमें अपने हाल पे छोड़ जाते एंड वी वुड फिगर आउट सम वे टू लिव हैप्पीली टुगेदर? व्हाट इफ इंडिया एंड पाकिस्तान कभी अलग ना होते? सबसे पहले इस वीडियो के कुछ ग्राउंड रूल्स हैं. मैं पार्टीशन से एग्री या डिसएग्री नहीं करती. आई एम जस्ट ट्राइंग टू एक्सप्लोर अ पैरेलल यूनिवर्स जिसमें हम सेपरेट नहीं हुए एंड फिर हमारा फ्यूचर क्या होता. 2. पार्टीशन में सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर रिलीजियस डिफरेंसेस था. बट फॉर द सेक ऑफ दिस वीडियो हम ये अज्यूम करेंगे कि हम ये डिफरेंसेस साइड पे रख के आपस में इस तरह रहेंगे जिस तरह पाकिस्तान और इंडिया में अभी डिफरेंट रिलीजन के लोग रहते हैं. अगर आप एग्री करते हो विद दीज रूल्स तो लेट मी नो बाय सब्सक्राइबिंग दिस चैनल एंड विल स्टार्ट. ब्रिटिश सब कॉन्टिनेंट में आए थे अराउंड मिड 1700s. सो कोई 200 साल वो इधर रहे जिसमें से 89 ईयर्स डायरेक्ट क्राउन रूल के अंडर थे. जब पार्टीशन का टाइम आया वो बहुत जल्दी में हुआ एंड इसलिए हमारे बॉर्डर्स, डिवीजन ऑफ एसेट्स, रूल्स ऑफ पार्टीशन बहुत हैपहैज़र्ड है. अ लॉट ऑफ इट डजंट इवन मेक सेंस. अगर हम अज्यूम करें कि पार्टीशन ना हुई होती तो वील हैव टू फिगर आउट कि ऐसा क्या होता कि पार्टीशन रुक जाती. सबसे पहले तो ये ब्रिटिश इतनी जल्दी में ना जाते. वर्ल्ड वॉर 2 की वजह से ब्रिटिश की इकोनॉमी, मिलिट्री, पॉलिटिक्स सब बहुत वीक हो गई थी जिसकी वजह से उनको सब कॉन्टिनेंट जल्दी छोड़ के जाना पड़ा. अगर वर्ल्ड वॉर 2 जल्दी ख़त्म हो जाती एंड ब्रिटिश की इतनी बुरी हालत ना होती तो इंडिपेंडेंस पोस्टपोन हो सकती थी. विद एक्सटेंडेड टॉक्स एंड मे बी यूनाइटेड इंडिया की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती. क्योंकि 1946 में एक कैबिनेट मिशन प्लान प्रपोज हुआ था जिसमें फेडरल स्ट्रक्चर की बात हुई थी. प्रोविंसेस को 3 सेक्शंस में ग्रुप कर दिया था. हिंदू मेजॉरिटी, मुस्लिम मेजॉरिटी नॉर्थ वेस्ट एंड मुस्लिम मेजॉरिटी ईस्ट. इसमें एक सेंट्रल गवर्नमेंट होती जो डिफेंस, फॉरेन अफेयर्स एंड कम्युनिकेशंस हैंडल करती एंड प्रोविंसेस को ज़्यादा ऑटोनॉमी मिलती जिस तरह यूएसए में स्टेट्स आर वेरी पावरफुल इंडिविजुअली. बोथ द इंडियन नेशनल कांग्रेस एंड द मुस्लिम लीग जो उस टाइम की मेन पार्टीज थी ने एग्री किया था विद दिस इनिशियली, लेकिन पावर शेयरिंग एंड ग्रुपिंग के मसलों की वजह से दे वर बोथ लाइक नोप. अगर जिन्ना और नेहरू किसी तरह कॉम्प्रोमाइज़ कर लेते ग्रुपिंग्स पे या एक्सटर्नल पार्टीज जैसे यूएसए या रशिया इनको मीडिएट कर लेती या मिशन की डेडलाइन एक्सटेंड हो जाती, बहुत कुछ हो सकता था कि इस प्लान को ऑल्टर किया जाए एंड एक्सेप्ट कर लेते. द रीज़न वाई मैं इस प्लान को तरजीह दे रही हूँ ओवर सम ऑल्टरनेटिव आइडिया इस क्योंकि ये अकलौता ऐसा प्लान था जिसमें 2 पार्टीज टू सम एक्सटेंट सेटिस्फाई हो रही थी. कांग्रेस को चाहिए था एक यूनाइटेड इंडिया जो यूनिटी से रहे एंड मुस्लिम लीग को चाहिए थी ऑटोनॉमी. सो इस प्लान से यूनाइटेड इंडिया भी रहता और प्रोविंसेस को ऑटोनॉमी भी मिल रही थी कि वो अपनी कॉन्स्टिट्यूशंस बनाती. नाउ अज्यूमिंग कि हैप्पीली सब ने ये प्लान एक्सेप्ट कर लिया तो इसके बाद आने वाला डायरेक्ट एक्शन डे जिसमें हज़ारों लोगों की जान गई थी वो ना होता. 14-15 अगस्त को इंडिपेंडेंस होता बट एज अ यूनाइटेड कम्युनियन. नो मैस माइग्रेशंस जिसमें देयर वाज अ लॉट ऑफ वायलेंस एंड फैमिलीज एक दूसरे से अलग नहीं होंगी. सो ब्रिटिश के जाने के फ़ौरन बाद एक कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली बनेगी जो मिलकर मुल्क की कॉन्स्टिट्यूशन पर काम करेगी कि मुल्क किन लॉज पे चलेगा. नेहरू इंटरिम प्राइम मिनिस्टर बनेंगे एंड जिन्ना प्रोविंशियल लीडर होंगे जो प्रोविंशियल ऑटोनॉमी को मैनेज करेंगे. जिन्ना को प्राइम मिनिस्टर इसलिए नहीं कहा क्योंकि इवन जब पार्टीशन हुई थी तो जिन्ना प्राइम मिनिस्टर नहीं बने थे. फन फैक्ट, सब कॉन्टिनेंट में भी मल्टीपल टाइम्स जिन्ना को प्राइम मिनिस्टरशिप ऑफर हुई थी बट ही डिक्लाइंड. यूनाइटेड इंडिया में 400 मिलियन लोग होंगे एंड बाय 2026 1.8 बिलियन. ईजिली दुनिया की सबसे पॉपुलेटेड कंट्री. इस मुल्क में 35% मुस्लिम होंगे एंड 63% हिंदूज. हमारे पास हर तरह की ज्योग्राफी होती. हिमालयाज, इंडस वैली, गंगा प्लेन्स, बंगाल डेल्टा. 4 वॉर्स जो हमारे एंड इंडिया के दरमियान हुई 1947, 1965, 1971 एंड 1999. ये चारों ही ना होती. एंड फन फैक्ट, अगर हम साथ होते तो हम लड़ते ना एंड यही रिसोर्सेज अगर हम डेवलपमेंट की तरफ लगा देते तो हमारी ग्रोथ एक्सेलरेट हो सकती थी बाय अबाउट 5 to 6%. दैट्स अ लॉट. एंड क्योंकि फेडरल पॉलिसी सबके लिए एक जैसी होती तो बांग्लादेश कभी अलग ना होता. ना ही कश्मीर डिस्प्यूट, नो लाइन ऑफ कंट्रोल. इसमें कश्मीर का एक्चुअल पोटेंशियल अनलॉक हो सकता था एज अ टूरिज्म एंड हाइड्रो पावर हब. हाइपोथेटिकली क्योंकि हमारी मेनली लड़ाई आपस में ही है, हमारा डिफेंस बजट 75% से कट हो सकता है एंड यही फंड्स हम रीडायरेक्ट कर सकते हैं टुवर्ड्स एजुकेशन और हेल्थ केयर.
then literacy rates 95% تک بھی جا سکتی ہیں by 2026. I know it sounds crazy but it's highly possible. And on an even brighter side, دونوں کی اگر ہم economies کو دیکھیں, انڈیا کا current GDP is projected at $4.5 trillion, 7.4% سے grow کر رہا ہے and mainly service industry drive کر رہی ہے at 58%. ان کے ایکسپورٹس بہت زیادہ ہیں, $800 billion سے بھی زیادہ. Key industries are IT, agriculture and remittances. Per capita income is over $3,000. پاکستان on the other hand کافی پیچھے ہے, with $400 billion GDP growing at 3.5% and is heavily reliant on textile, making up 60% of the exports. ہمارے main challenges are debt, جو 90% of the GDP ہیں, and ہماری per capita income is around $1,400. ان دونوں کو اگر ملا دیا جائے تو $5.6 trillion کی اکانومی ہوگی by 2026. دنیا میں صرف تھرڈ گلوبلی, امریکہ اور چائنا کے پیچھے جرمنی کے قریب. دیٹ مینس ہم 100 بلین سے بھی زیادہ ایگریکلچر ایکسپورٹ کر رہے ہوں گے. کمبائن پاکستان کا کاٹن اینڈ انڈیا کی پروسیسنگ ہماری ٹیکسٹائل دنیا کو ڈومینیٹ کر رہی ہوگی. ہم انڈس ریور شیئر کر رہے ہوں گے فار ہائیڈرو پاور, کوئی کسی کا پانی نہیں روکے گا, زیادہ ڈیمز بنیں گے اینڈ دیٹ مائٹ ایون سالو ہمارے دونوں ملکوں کے فلڈس کا پرابلم. اینڈ ہمیں سی پیک بھی نہیں چاہیے ہوگا, ہمارے انٹرنل کوریڈورس بنیں گے جو جی ڈی پی کو بوسٹ کر سکتے ہیں بائی اراؤنڈ 2%. گلوبلی ہم لارجسٹ ایکسپورٹر ہوں گے آف رائس اینڈ فارن ڈائریکٹ انویسٹرز لڑ رہے ہوں گے ہمارے پاس آنے کے لیے. یہ مارکیٹ ہوگی آف اوور 150 بلین پر ایئر ود اسٹیبلٹی کی ورڈ ہے. ایک سب کانٹیننٹ اکنامک زون ہوگا لائک نیفٹا. دا نارتھ امریکن فری ٹریڈ ایگریمنٹ میں USA, کینیڈا اینڈ میکسیکو میں پیکٹ ہوا ہے, جس میں ٹیرفس ور ایلیمینیٹڈ. ریگولیشن اسٹینڈرڈائز کی گئی تھیں جس سے کراس بارڈر ٹریڈ بہت زیادہ بڑھا تھا, ٹرپلنگ ٹو اوور 1.2 ٹریلین بائی 2019. اگر ہم وہی سچویشن ادھر اپلائی کریں تو انٹرنل ٹریڈ سے ہم گڈس, لیبر, کیپٹل بہت ایزیلی موو کر سکتے ہیں, سملر ٹو یورپین یونین کی سنگل مارکیٹ. دونوں انڈیا اینڈ پاکستان سی ٹریڈ پہ بہت زیادہ ریلائی کرتے ہیں, تو انڈیا کی 13 میجر پورٹس ول کمبائن ود پاکستان کی 3 کی پورٹس. پری پارٹیشن انڈس ویلی روٹس کو ریوائیو کر کے ایک میگا پورٹ نیٹ ورک بن سکتا ہے, لنکڈ وائر ریل اینڈ روڈ کوریڈورس. اگر ہم ٹیکنالوجی اینڈ انوویشن کی بات کریں تو انڈیا پاکستان سے بہت آگے ہے. جیسے ادھر نیشن وائڈ 5G کوریج ہے اینڈ ادھر وی ڈونٹ ہیو دیٹ. ہمارا ٹیک سیکٹر از 3.2 بلین کمپیئر ٹو انڈیا کا $254 بلین. بٹ یونائٹیڈ انڈیا میں ہم انڈیا کا اسکیل اینڈ پاکستان کا کاسٹ ایڈوانٹیج کو کمبائن کریں گے اینڈ یہ سیکٹر مل کر 300 بلین پلس کا ہو سکتا ہے. امیجن بینگلور اینڈ لاہور کے جوائنٹ یونیکارنس بنے لائک اے مرج پے ٹی ایم ایزی پیسہ. ہم ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ سے بایو ٹیک بنائیں گے جو پنجاب کا ایگریکلچر کو بہتر کرے گا, اینڈ ڈیفینس ٹیک پہ بھی فوکس کریں گے کیونکہ آپس میں تو کوئی رائیولری نہیں ہے, ہم یہ سب ایکسپورٹ کریں گے. اینڈ بائی 2026 یونائٹیڈ انڈیا ول لیڈ ان کوانٹم کمپیوٹنگ اونلی اف ہم برین ڈرین کو ریورس کر سکیں کسی طرح. ناؤ آل آف دیز آر ریئلی بگ ٹاکس. ہماری سڑکوں پہ کیا ہوگا؟ ناؤ ازیومنگ دا ہارمونی آف ریلیجنس جو شروع میں بات ہوئی تھی, ہمیں عید پہ بھی چھٹی ملے گی اینڈ دیوالی پر بھی, جیسے ابھی کرسمس پر چھٹی ملتی ہے ان بوتھ کنٹریز. ہمارے پاس بریانی ہوگی ود وڑا پاو اینڈ اڈلی. آئی نو وٹ یو گائز آر ویٹنگ فار. ہماری کرکٹ ٹیم کتنی کریزی ہوگی. دونوں ملکوں کو ایک چیز یونائٹ کرتی ہے اینڈ دیٹ از کرکٹ. امیجن کہ وسیم اکرم کے ساتھ سچن ٹنڈولکر کھیل رہے ہیں, وراٹ کوہلی ود بابر اعظم. اینڈ ہمارے لوگ تو ابھی بھی کافی سملر ہیں. اربن ایریاز میں برگر لوگ ہوں گے اینڈ رورل ایریاز میں ٹریڈیشنز ول پرسسٹ. اینڈ واٹ اباؤٹ لینگویج؟ میں نے ریسنٹلی ایک ویڈیو بنائی تھی آن وائی اردو اینڈ ہندی ساؤنڈ دا سیم, اینڈ اس کے ریسرچ میں آئی فاؤنڈ آؤٹ کہ یہ دونوں لینگویجز بہت سملر ہیں, ان کی روٹس آر پریکٹیکلی دا سیم. یہ دونوں بس ڈفرینٹ اسکرپٹس میں لکھی جاتی ہیں. سو آئی ازیوم کہ لوگ آپس میں اردو اور ہندی میں ہی بات کریں گے, بٹ اس کو لکھنے کا طریقہ ڈفرینٹ ہوگا. نیشنل لینگویج انگلش ہی ہوگی بیکاز آئی تھنک کہ وہ ایک ایسی لینگویج ہے جس میں میکسیمم لوگ متفق ہوں گے. بالی ووڈ وڈ ڈومینیٹ, شاہ رخ خان پھر بھی سب سے بڑا اسٹار ہوگا, لیکن کوئی پروپیگینڈا موویز نہیں بنیں گی دونوں سائڈ سے. ناؤ دیٹ آئی تھنک اباؤٹ اٹ, دونوں ملکوں کے نیوز چینلز آپس پہ بہت فوکس کرتے ہیں. What will they talk about? مے بی ہم پھر بھی ایک اور دشمن ڈھونڈ لیں گے لائک چائنا اور امریکہ اور ایون افغانستان, اینڈ ان پر بات کریں گے. پیپل نیڈ ہیٹریڈ ٹو یونائٹ. میوزک ہماری کریزی ہوگی. ہمارا کوک اسٹوڈیو از انکریڈیبل, بٹ ان کے پنجابی سانگس آر فینومینل. یہ سب کمبائن ہو کے ہالی ووڈ کو بھی ٹکر دے گا آن اے گلوبل اسکیل. ابھی ہماری سب کانٹیننٹ کی آواز ڈیوائیڈڈ ہے ان پاکستان, انڈیا اینڈ بنگلہ دیش. ہماری ایک کمبائنڈ آواز ہوگی اینڈ اٹ ول بی لاؤڈر دین اینی تھنگ ان دا ورلڈ.
इंटरनेशनल स्केल पे हम मीडिएट कर रहे होंगे कॉन्फ्लिक्ट्स, जैसे अभी अमेरिका करता है. एक परमानेंट यूनाइटेड नेशंस में सिक्योरिटी काउंसिल सीट होगी हमारी ना. हर चीज़ अच्छी तो नहीं हो सकती, बहुत सारे चैलेंजेस भी होंगे, एंड द मेन चैलेंज बीइंग रिलीजियस डिफरेंसेस. एंड उसके अलावा क्योंकि सारी प्रोविंसेस को ऑटोनॉमी दे दी जाएगी तो हर किसी को खुश रखना इज़ ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल. कुछ प्रोविंसेस का बजट कम होगा, कहीं पर डेवलपमेंट कम हो रही होगी, दे वुड बी ऑप्रेस्ड. जैसे अभी भी हम बलोच एंड पश्तून अनरेस्ट देखते हैं, एंड इसी तरह हम यूनाइटेड इंडिया में भी होगा. अर्बन एरियाज जैसे दिल्ली, कराची एंड ढाका और रूरल एरियाज के दरमियान वेल्थ गैप्स होंगे, एंड पॉवर्टी बीइंग वेरी हाई. क्योंकि पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा होगी, ऑल ऑफ दिस इज़ इनेविटेबल. बट दीज आर प्रॉब्लम्स जो अभी भी दोनों मुल्कों में हैं, कहीं ज़्यादा कहीं कम. क्या हमारा यूनाइटेड होने का फ़ायदा हमारे अलग होने के नुकसानात को आउटवे करता है? ईस्ट एंड वेस्ट जर्मनी भी एक साथ हो गए हैं. वी सॉ द सेम विद वियतनाम. एंड यूनाइटेड इंडिया सिर्फ एक ऑप्शन नहीं है. वी सीन विद द यूरोपियन यूनियन किस तरह अलग मुल्क एक साथ रहते हैं, ओपन मार्केट है उनकी, के सारे मुल्कों को फ़ायदा होता है. कुछ समथिंग लाइक दैट वर्क हियर. हम एक जैसे दिखते हैं, एक तरह बोलते हैं. मुझे तो इस चैनल में आधे लोग इंडियन समझते हैं. आप अमेरिका चले जाओ तो वहाँ पे लोग इंडियन पाकिस्तानियों को मिक्स ही करते रहते हैं. हमारी इतनी चीज़ें सिमिलर हैं. वी वांटेड अलग कंट्रीज़, वी गॉट इट. मे बी द थर्ड ऑप्शन इज़ कि हम थोड़ा सुकून कर लें एंड नफरत कम कर लें. इज़ दैट अ पॉसिबिलिटी? आपका क्या व्यू है ऑन दिस टॉपिक? लेट मी नो इन द कमेंट्स बिलो. Until next time, stay safe and let's hope for peace.